अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। शुक्रिया सोहेल साहब तारुफ करवाने के लिए। मेरा नाम समन इश्तियाक है और बाकी तारुफ तो सोहेल साहब करवा सके हैं, करवा ही चुके हैं। मैं एक स्पेशल एजुकेटर कम्युनिटी मेंटल हेल्थ काउंसलर हूँ और इसके अलावा शौकिया लिखती हूँ। तो सोहेल साहब ने मुझसे दरख्वास्त की थी कि मैं नारसाई रुबीना के नावल को पढ़ूँ और उस पर कुछ तबसरा करूँ। तो मैंने मुख्तसरन कुछ लिखने की कोशिश की है, मैं आज आपके साथ ये शेयर करना चाहती हूँ। नारसाई। इस नावल को पढ़ने के बाद जब तबसरा लिखने का इरादा किया तो कागज़ और कलम उठाने से पहले कुछ देर के लिए मेडिटेशन की। आंखें खोलते ही मेरे बचपन के घर में ड्राइंग रूम पे लगी फैज़ अहमद फैज़ की तस्वीर और उस पर लिखी ये नज़्म नज़रों के सामने आ गई। हम जो तारीक राहों में मारे गए, तेरे होठों के फूलों की चाहत में हम दार की खुश्क टहनी पे मारे गए। तेरे हाथों की शम्मों की हसरत में हम नीम तारीक राहों में मारे गए। सूलियों पर हमारे लबों से परे तेरे होठों की लाली लपकती रही, तेरी जुल्फों की मस्ती बरसती रही, तेरे हाथों की चांदी दमकती रही। जब खुली तेरी राहों में शामे सितम, हम चले आए लाए जहां तक कदम, लब पे हर्फे गजल, दिल में कंदीले गम। अपना गम था गवाही तेरे इश्क की, देख कायम रहे इस गवाही पे हम। नारसाई अगर अपनी तकदीर थी, तेरी उल्फत तो अपनी ही तदबीर थी। किसको शिकवा है गर शौक के सिलसिले, हिजर की कत्लगाहों से सब जा मिले। कत्लगाहों से चुनकर हमारे अलम और निकलेंगे उस शाख के काफिले, जिनकी राहे तलब से हमारे कदम मुख्तसर कर चले दर्द के फासले। कर चले जिनकी खातिर जहांगीर हम, जान गवा कर तेरी दिलबरी का भरम, हम जो तारीक राहों में मारे गए। शुक्रिया। मेरी आदत है कि किताब पढ़ते हुए जब भी कोई बात बहुत पसंद आ जाए तो मैं उस पर एक छोटा सा दिल बना देती हूँ। नारसाई के इंतसाब में लिखा था अम्मी के नाम, जो एक मर्तबा किसी फीनिक्स की तरह अपनी ही राख से खुददारी, हिम्मत, मोहब्बत और इस्तकामत की मिसाल बनकर उभरी तो फिर उन्हें कभी डूबते नहीं देखा। ये जुमला बहुत अच्छा लगा, बिल्कुल ऐसा लगा कि जैसे ये जुमला मैंने अपनी अम्मी के लिए लिखा हो। मैंने झट से अपने दिल का एक छोटा सा टुकड़ा निकालकर इस जुमले पर सजा दिया। अगले सफ़े पर दिबाचा था, दिल की बातें जो दिल को बहुत भाया। यहाँ लिखा हुआ था कि बज़ाहिर ये कहानी एक अदीबा और शायरा की कहानी है, मगर दर हकीकत ये जिंदगी में मुख्तलिफ शोबों में जद्दोजहद करती हर औरत की कहानी है। इस एक जुमले ने किसी और के दुख को और मेरे दुख के दरमियान के फासले को एक लम्हे में मिटा दिया और उसे हमारा साझा दुख बना दिया। नावल के मरकजी किरदार सायरा की कहानी पढ़ते हुए मुझे सिर्फ सायरा की जिंदगी के अलमियाती लम्हात और नारसाई का एहसास नहीं हुआ, बल्कि बारहा अपनी जिंदगी में झांक कर देखने का भी मौका मिला कि बकौल शायर, ये जो रेगे दश्ते फराक है, ये जो रेगे दश्ते फिराक है, ये रुके अगर तो निशान मिले कि जो खामियों की सलीब है वो गड़ी हुई है कहाँ कहाँ। नावल में रुबीना ने जिस खूबसूरती और बारीकी से किसी एक इंसान के साथ हुई माशरती नाइंसाफी को कुछ मखसूस लोगों का गुनाह बताने के बजाय माशरे का अलमिया बताया और उसे जिस तरह एक इज्तिमाई मसला बनाया वो वाकई बहुत मुतासिरकुन है। बकौल रुबीना, इस नावल को लिखना मेरे लिए आसान नहीं था। इसे लिखते हुए कहानी के मरकजी किरदारों को उन्होंने अपने अंदर महसूस किया और वो कारी को भी तलकीन करती रही कि अगर इस नावल को पढ़ते हुए आपको अपना चेहरा नजर आए तो मुंह फेरने के बजाय हकीकत पसंदी से उसको नजर भरकर जरूर देखें। नावल को पढ़ते हुए सायरा की कहानी में मुझे बहुत जगह एक ऐसी औरत नजर आई जो एक ही वक्त में बहुत मजबूत,
اور کمزور بھی ہے۔ مضبوط اس لحاظ سے کہ وہ ایک روایت پرست معاشرے میں ایک روایت شکن شاعرہ اور ادیبہ ہے، وہ اپنا سچ جی سکتی ہے اور اسے تمغے کی طرح اپنے سینے پر سجائے فخر سے تن کر کھڑی ہے، اور کمزور اس لحاظ سے کہ اس کا سچ اس کے پیاروں کی زندگی میں زہر گھول رہا ہے، اس کے پیاروں کو اس کی روایت شکنی کی وجہ سے دنیا کے تانے تشنے سہنے پڑتے ہیں، اور یہ بات اس کے دل میں چھید کر دیتی ہے۔ ناول میں اس منظر کی عکاسی بہت خوب کی گئی ہے کہ کیسے تخلیقی ذہن رکھنے والے افراد کا سپورٹ سسٹم یعنی ان کے خاندان والے بری معاشرتی روایت کے زیر اثر آ کر ان کے حصے کی دھوپ اور سایہ خیرات میں دے دیتے ہیں، مگر ان پودوں کی آبیاری نہیں کرتے۔ کیسے دریا کے الٹے رخ بہنا بہت مشکل ہے۔ وقت سے پہلے پیدا ہونے والے اور آگے چلنے والے ذہین افراد جو معاشرے کو اپنی قید سے آزاد اور باغی نظر آتے ہیں، انہیں سچ بولنے کی سزا اور قیمت کیسے اور کہاں کہاں چکانی پڑتی ہے۔ ناول میں ایک اور چیز جو میرے لیے بہت متاثر کن رہی وہ انسانی نفسیات کے بہت سارے گہرے اور پیچیدہ رازوں کو کہانی میں بہت طریقے سے پرونا تھا۔ جیسا کہ مرکزی کردار سائرہ کا اپنے والد سے رشتہ اس کی زندگی میں آنے والے تمام مردوں کے ساتھ اس کے رشتے پر اثر انداز ہوتا ہے، کیسے باپ کا موجود نہ ہونا یا موجود ہوتے ہوئے غیر حاضر رہنا کسی بچے کی زندگی میں ہمیشہ کے لیے خالی پن پیدا کر دیتا ہے۔ محبت کی اس کمی کو بھرنے کے لیے بچہ نوجوانی اور ادھیڑ عمر تک ہر اس چھری پہ اپنی زبان رکھنے کو تیار ہو جاتا ہے جہاں اسے محبت کی ذرا سی بھی چاشنی چاٹ لینے کی امید ہو۔ کیسے بچہ اپنی ماں کی کوکھ سے ہی اس کے دکھ سکھ کو محسوس کر کے اپنا دکھ سکھ مان لیتا ہے، اپنی ماں کا ٹراما بچہ کیسے اپنا لیتا ہے اور وہ ٹراما کیسے تا حیات اس میں پیوست رہتا ہے، کیسے بھوک اور غربت بچے کے اندر اپنے سگے بہن بھائیوں کے لیے ہمدردی کا جذبہ پیدا نہیں ہونے دیتی اور محبت کے جذبے کو کھا جاتی ہے۔ ناول میں کہانی کے اندر فروغ اور غربت اور جہالت کی وجہ سے پیدا ہونے والی بے شمار دوسری معاشرتی ناانصافیوں پر سے بھی پردہ اٹھایا گیا۔ مثال کے طور پر چائلڈ میرج یعنی نوعمری کی شادیاں اور ان کے اثرات، شادی شدہ خواتین پر شوہروں کی طرف سے کی گئی جنسی زیادتی یعنی میرٹل ریپ، بچے کی پیدائش پر عورت کے جسمانی ٹراما کو غیر اہم سمجھ جانا وغیرہ وغیرہ۔ آخر میں بس اتنا ہی کہوں گی کہ تقریباً 600 صفحات کے اس ناول کے بارے میں مختصراً کچھ کہنا گویا دریا کو کوزے میں بند کرنے کے مترادف تھا۔ اس ناول کے توسط سے میں اتنا ضرور جان پائی ہوں کہ روبینہ ایک درد مند دل رکھنے والی محبت سے بھری زندگی کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر سچ بولنے اور سچ سننے کی ہمت رکھنے والی خاتون ہے۔ وہ اتنی بہادر ہیں کہ نہ صرف دوسرے بلکہ اپنے رویوں پر بھی سوال اٹھا سکتی ہیں۔ وہ اپنی رحم دلی اور بہادری کو اپنے کندھوں پر میڈل کی طرح سجائے کھڑی ہیں۔ وہ کہتے ہیں نا، پست حوصلے والے تیرا ساتھ کیا دیں گے، پست حوصلے والے تیرا ساتھ کیا دیں گے، زندگی ادھر آ جا ہم تجھے گزاریں گے۔ بہت بہت شکریہ سمر اشتیاق صاحب۔ آپ نے دیکھا کہ یہ ادب اور نفسیات کے درمیان ایک